अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2 सबक नंबर 3। और आज के सबक में हम पढ़ेंगे मिसाल। आज का हमारा सबक नंबर 3 जो है वो सानवी कवायद, और जिसमें हम शुरू करेंगे मुअत्तल, और मुअत्तल की अक़साम में से पढ़ेंगे मिसाल। तो गोया कि आज से हमारा सबक कमजोर हुरूफ वाले अफ़आल से शुरू हो चुका है। अब इसकी 5 अक़साम हम पढ़ेंगे: मिसाल, अजवफ, नाकिस, लफीफ मकरून और लफीफ मफरूक। ये 5 अक़साम है अगली। और थोड़ा सा टफ टाइम तो देंगे इंशाल्लाह, लेकिन उम्मीद है कि बड़ा अच्छा होगा, दिलचस्प सबक होगा। तो आज का सबक हमारा कमजोर हुरूफ वाले दिलचस्प अफ़आल। इसलिए दिलचस्प है कि इनमें तब्दीली जो होती है ना, वो बड़ी कभी वो दिलचस्पी का जरिया बन जाती है कि क्यों हुई है। तो हरूफ मद्दा, हरूफ इल्लत, हरूफ लीन, वाव, अलिफ, या, यानी 3 किस्म के हरूफ हैं। हरफ 3 है, वाव, अलिफ, या, इनके नाम 3 है। हरूफ मद्दा भी है ये, और इन्हीं को हरूफ इल्लत भी कहते हैं और हरूफ लीन भी कहते हैं। हरूफ इल्लत इनको उमूमी नाम है, किसी वक्त भी इनको हरूफ इल्लत कह सकते हैं। और हरूफ मद्दा और हरूफ लीन इनके खास नाम है। खास नाम से ये कि ये खास कंडीशन के साथ मुख्तस है कि इस सूरत में इनको मद्दा कहेंगे, और दूसरी सब सूरत हो तो उस सूरत में इनको हरूफ लीन कहेंगे। तो हमारा इंशाल्लाह अब जो है हरूफ मद्दा का सबक शुरू हो चुका है, लेकिन उससे पहले पिछले असबाक के याद है, इससे पहले हम मामूज की 3 अकसाम पढ़ चुके हैं: मामूजुल फा, मामूजुल आइन, मामूजुल लाम, अकाला, सआला और कारा। और उसके साथ साथ कुछ कवायद भी हम पढ़ चुके हैं। आमाना वाला कायदा हमने एक अहम सबसे पढ़ा था। इस तरह सआला का और यसलो का कायदा पढ़े। 2-4 कायदे भी महमूज के हमने पढ़े हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर हमने जो फेल सबक नंबर 2 में पढ़े वो मुजाफ की। और मुजाफ वो फेल जिसका दूसरा और तीसरा हरफ एक तरह का आ जाए और उसको शद देकर करते हैं। तो इसके 2 कायदे हमने अहम तरीन पढ़े थे: नकले हरकत, अज़्व हरकत। नकले हरकत, अज़्व हरकत। अज़्व हरकत वो माजी में चलता है, और नकले हरकत ये मुजारे और उसके बाकी जो ताबे उनमें चलता है। तो आज अब हम शुरू करने चाह रहे हैं नया सबक, और उससे पहले उसकी कुछ खुसूसी तौर पर कुछ तारीफात है। नया सबक कमजोर हुरूफ वाला फेल। अरबी में अक्सर फेल 3 हरूफ से बनता है, 3 से कम नहीं हो सकता। 3 होना जरूरी है, 3 से कम नहीं होंगे। जैसे दरबा, नसरा, फतहा, समिया, इन तमाम में 3 हरूफ है, फर्स्ट हरूफ है। अगर इन दोनों हरूफ में से कोई हरफ भी वाव, अलिफ, या आ जाए, यानी जैसे नासरा कोई ले ले, नून, स्वाद, रा, इनमें से किसी एक जगह, पहली, दूसरी या तीसरी जगह में वाव, अलिफ, या में से आ जाए, तो बाद सिगों में उमूमन मुजारे अमर नहीं में कमजोर हरफ गिर जाते हैं, तो कमी आ जाती है। और कभी तब्दील हो जाते हैं, कभी वाव अलिफ से, कभी अलिफ या से, कभी तब्दील हो जाएंगे, कभी हज़फ हो जाएंगे। तो ये तब्दीलियां होती रहती हैं इसमें। तो ये बीमार आलिल हैं, क्योंकि इनकी आवाज़ ऐसी निकलती है जैसे बीमार आदमी की। तो इनको हुरूफ इल्लत कहने की वजह बताई गई है। पहली वजह कि दिलचस्पी की वजह यह है कि इन हुरूफ में चेंजिंग हो गई, या तो ये हज़फ हो जाएंगे या ये तब्दील हो जाते हैं एक दूसरे से। तो 2 किस्म की तब्दीलियां होती हैं, जिसको हम 4 तरह की तब्दीलियां भी कह सकते हैं। तो अगर इन तीनों में से कोई एक हरफ कमजोर वाव अलिफ आ जाए तो 4 तरह की तब्दीलियां आमतौर पर होती हैं। नंबर 1, या तो ये हरफ खुद हज़फ हो जाएगा, या तब्दील हो जाएगा, या इसकी हरकत हज़फ हो जाएगी, या इसकी हरकत माकबल को मुंतकिल हो जाएगी। ये 4 किस्म की तब्दीलियां इसमें मौजूद है। अच्छा, हरूफ इल्लत को इल्लत क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं कि ये हरूफ आलील से, ये लफ्ज आलील से निकला है। तो इन आवाज की एक खास साउंड है जो अक्सर बीमार आदमी के मुंह से निकलती है, इसलिए इनको नाम भी हरूफ इल्लत पड़ गया। और वो आवाज यहाँ नकल की गई है, जैसे किसी को अचानक लग जाए तो कहते ऊ। और ये साउंड अक्सर खवातीन के पास से आ जाता है। अचानक कहीं चलते चलते कहीं किस चीज से टकरा जाए, ठोकर लग जाए, और आ, ये अचानक कहीं चोट लग जाए तो सर्दी, ई हल्की फुल्की लग जाए तो हल्की सी ई की आवाज आ जाती है। खैर, साउंड बदल भी सकता है, लेकिन ऊ, आ, ई उमूमन तौर पर ये कोई तकलीफ हल्की सी हो जाए तो उस वक्त निकलते हैं, तो इसी आवाज से इनको नकल कर दिया गया।
اب آ جاتے ہیں کہ ان حروف میں کیا کیا تبدیلی ہوتی ہیں، یعنی حروف علت واو الف یا آ جائیں تو یہ بیمار حروف ہیں یا کمزور کراتے ہیں واو یا۔ ان حروف میں 4 طرح کی تبدیلیاں ہوتی ہیں، ان کو ذہن میں رکھیے گا۔ وہ 4 طرح کی تبدیلیاں کیا ہے؟ نمبر 1 نقل حرکت، یہ ہلکی سی ہے کہ کبھی کبھی واو الف یا یہ اپنی حرکت کو یعنی قبول نہیں کر پا رہے ہوتے، ان پہ بوجھ بن رہا ہوتا ہے، لہٰذا ان کی حرکت کو نقل کر کے ماقبل کو دے دیتے ہیں۔ نقل حرکت میں حرکت ماقبل حرف کو منتقل کر دی جاتی ہے، جیسے یقول اصل تھا یک ولو، واو پر پیش تھی تو اس پیش کو قاف کو نقل کر دیا، یہ نقل حرکت۔ اور دوسرا حذف حرکت، حذف حرکت میں حرف کی حرکت کو حذف کر دیا جاتا ہے، بالکل ختم کر دیا، جیسے یدعو، اصل میں تھا یدعو وہ، کیونکہ آخری حرف پر پیش تھی تو اس واو پر پیش تھی، یہاں اس کو حذف کر دیا، یہاں منتقل نہیں کیا کیونکہ آلریڈی پہلے سے تھی۔ تیسری تبدیلی تبدیل حرف ہے کہ یہ ایک دوسرے سے تبدیل ہو جائے، واو والی سے یا سے، اس طرح جیسے تبدیل حرف میں ایک حرف دوسرے سے بدل جاتا ہے، جیسے قالا، اصل میں قوالا، قاف واو لام ہے۔ اور چوتھی تبدیلی ہے حذف حرف، حذف حرف میں صرف حرف حذف ہو جاتا ہے، جیسے قل، اصل تھا قول، واو درمیان میں تھی جو یہاں بھی ہے، قالا میں بھی ہے، القول میں بھی ہے، لیکن یہاں امر میں آ کے حذف کر دی۔ تو گویا کہ ان حروف میں جو ہم ابھی معطل شروع کر رہے ہیں ان میں 4 طرح کی تبدیلی ہوگی، نقل حرکت، حذف حرکت، تبدیل حرف، حذف حرف۔ تو یہ ترتیب سے سب سے ہلکی تبدیلی ہے نقل حرکت، کہ حرکت کو منتقل کر دیا، یہ سب سے ہلکی تبدیلی ہے۔ دوسری حذف حرکت کا حرکت کو منتقل نہیں کیا، اس کو حذف ہی کر دیا، ریموو کر دیا، یہ تھوڑی اس سے اگلے درجے کی ہے۔ تیسری جو ہے کہ تبدیل حرف کو ہی بدل دو، ایک واو کو الف سے یا سے یا کسی ایک سے، یہ تیسری تبدیلی ہے۔ چوتھی حذف حرف کہ اب نہ تو نقل حرکت سے کام چل رہا ہے، نہ حذف حرکت سے کام چل رہا ہے، نہ تبدیل حرف سے، تو پھر آخری آپشن ہے کہ حذف کرو۔ تو یہ 4 تبدیلیاں ہوگی، نقل حرکت، حذف حرکت، تبدیل حرف اور حذف حرف۔ 2 تبدیلیاں حرکت کے ساتھ ہیں، نقل حرکت، حذف حرکت، اور 2 حرف کے ساتھ ہیں، تبدیل حرف، حذف حرف۔ اور اب یہ انشاءاللہ اب آپ کے لیے آسان بھی ہو جائے گا آگے قواعد کو سمجھنا۔ جی، تو یہ 4 تبدیلی ہوگی۔ اب یہ کہ کیا حرف کے میننگ میں بھی کوئی فرق آئے گی؟ نو، کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، معنی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، معنی جو ہے ویسے ہی رہے گا، یہ لفظی تبدیلیاں ہیں، معنوی تبدیلی میں ان کا کوئی بھی عمل داخل نہیں ہے، لہذا یہ صرف لفظ سے تعلق رکھتی ہیں، شکل و صورت اور شیپ سے تعلق رکھنے والی تبدیلیاں ہیں، معنی سے ان کا کوئی تعلق نہیں۔ اب آ جاتے ہیں کمزور حروف والے فعل کی 3 قدرتی اقسام، وہی جیسے ماموز کی ہوئی کہ یہ کمزور حرف شروع میں آئے گا، درمیان میں آئے گا یا آخر میں آئے گا، شروع میں آئے گا تو اور نام ہے، درمیان میں آئے گا اور نام ہے، آخر میں آئے گا تو اور نام ہے۔ تو کہتے ہیں کمزور حروف والے فعل کی 3 قدرتی اقسام ہیں، کمزور حرف شروع میں بھی ہو سکتا ہے، درمیان میں بھی اور آخر میں بھی، بالکل ممکن ہے۔ اس طرح کمزور حروف والے فعل کی خود بخود آٹومیٹیکلی 3 قسمیں بن گئی، کیسے؟ شروع میں آ جائے، جیسے وجدہ، وجبہ، یا عیسیٰ، یا بیسا، یہ مثالیں دی ہیں واو اور یا کی۔ ابھی آگے مزید تقسیم ہم نے نہیں کی، صرف فرسٹ کہ یہ حرف جو ہے واو الف یا میں سے، تو الف کو آپ سائڈ پہ کر دیں، واو اور یا اصل دونوں یہی ہے، اور الف جو آتا ہے وہ انہی دونوں سے تبدیل ہو کر آتا ہے، الف انہی دونوں سے تبدیل ہو کر آتا ہے، بات ذہن میں رکھیے گا، خود الف کا وجود نہیں ہوتا کیونکہ خود حمزہ ہوتا ہے حرکت کے ساتھ۔ شروع میں آ جائے تو اس کو کہیں گے مثال، وجدہ، وجبہ، یا عیسیٰ، یا بیسا، یہ مثال ہے، کیوں؟ واو اور یا شروع میں آ گیا، الف کو ہم نے کہا کہ ابھی تک چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ وہ اصل واو الف یا ہی ہے، ٹھیک ہو گیا، وجدہ، وجبہ، یا عیسیٰ، یا بیسا، یہاں بھی تھوڑی سی غلطی ہوگی، وجبہ یجب یہ بھی ضربہ سے ہے، جی، وجدہ، وجبہ، یا عیسیٰ، یا بیسا۔ اگر درمیان میں آ جائے جیسے اس کی مثال قال، قام، باع، زادہ، اب کیسے پتہ چلا کہ وہ کہاں ہے؟ تو قال کا مصدر روٹ آتا ہے القول، اور قام یقوم کا آتا ہے القوم بھی آتا ہے، القیام بھی آتا ہے، تو قاف وہ میم اس کا روٹ ہے،
बा यबीउ बैउन, बा या आइन इसका रूट है, और ज्यादा या ज्यादा इसका रूट जो है जा या दाल है। तो दरमियान में इन दोनों में वाव है, इन दोनों में या है, तो ये कहलाएगा अजवफ। और अगर आखिर में आ जाए, जैसे उसकी मिसाल दा, बादा असमें दा वह, बादा वह, जारा असमें जारा या, जाजा असमें जाजा या, ये दोनों नासरा से, ये दोनों ज़ारबा से, ये कहलाएगा नाकिस। तो तीन किस्म हो गई, मिसाल, अजवफ, नाकिस। अगर शुरू में वाव और या आ जाए तो ये कहलाएगा मिसाल। अगर वाव और या दरमियान में आ जाए तो ये कहलाएगा अजवफ, अजवफ। और अगर वाव और या आखिर में आ जाए ये कहलाएंगे नाकिस। मिसाल का मतलब है शुरू में वाव और या का आ जाना। अजवफ वैसे भी कहते हैं पेट को, जौफ, फी जौफैन कुरान मजीद में आता है। तो पेट का मतलब कि वाव अलिफ या जो है ये कमजोर और दरमियान में आ गया। नाकिस का मतलब होता है दुम कटा, बिल्कुल जो आखिर से नाकिस हो, जिसकी दुम ना हो उसको भी नाकिस कहते हैं। और जो चीज अधूरी और पूरी ना हो, कुछ आखिर में नुक्स रह जाए, उसको भी नाकिस कहते हैं। तो इन अफाल में भी आखिर में कमजोर आने की वजह से नुक्स पैदा हो गया तो नाकिस कहलाया। तो मेरे ख्याल में ये तीन चीजें क्लियर हो गई। जी, मिसाल, अजवफ, नाकिस, मिसाल, अजवफ, नाकिस। आज का हमारा सबक ये है वो मिसाल से होगा। जी, तो मिसाल वो फेल जिसका पहला हरफ कमजोर हो। मिसाल वो जिसका पहला हरफ कमजोर हो। अच्छा, यहाँ दो मिसालें थी। अब ये मिसाल वावी देख लें, ये पहली पहली दोनों मिसालों में लिखा हुआ है मिसाल वावी, अजवफ वावी, नाकिस वावी। अगर वाव हो तो उसको हम मिसाल वावी, अजवफ वावी या नाकिस वावी कहेंगे। और अगर या होगी तो फिर हम कहेंगे मिसाल याई, अजवफ याई और नाकिस याई। यानी जब वाव होगा तो वावी कहलाएंगे, मिसाल वावी, अजवफ वावी, नाकिस वावी। और अगर या होगी तो फिर याई कहलाएंगे, मिसाल याई, अजवफ आई और नाकिस आई। तो आज के सबक में हमारा जो मिसाल वावी पढ़ रही हैं, जिसका पहला कमजोर हरफ वाव हो, उसकी मिसाल है हमारे पास वादा, वाजदा, वालादा। वादा, वाजदा, वालादा, तीनों के शुरू में वाव है। और कुरान करीम में इन अफ़ाल के यानी अजवफ वावी के वो इस्तेमाल हुए हैं 63। और बाकी यूज उन तीन यानी रूट के अतबार से ये 63 है, लेकिन आगे इनके इस्तेमाल जो है वो 1345 है। मिसाल वावी के अक्सर अबवाब ज़रब यज़रिब के ख़ानदान से होते हैं। ये बड़ी अहम बात थी कि मिसाल वावी के अक्सर अबवाब ज़रब यज़रिब के ख़ानदान से हैं। अब दूसरा बाब, तीसरा बाब, चौथा, पांचवा, छठा, ये सब हमें नहीं पढ़ने पड़ेंगे, बहुत महदूद हो गई है। अब आगे जो है अबवाब के लिहाज से महदूद होते गए। अब कुछ मिसालें हैं हमारे पास मिसाल वावी की। और इस यही एक छोटा सा कायदा भी आपको समझ में आ जाएगा। वो क्या है, गौर से देखिएगा। एक मिसालें दी है, पहली बात की थी कि मिसाल वावी का अक्सर अबाब ज़राब से होते हैं। देख लें, ज़राबा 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 ज़राब सब। वादा याइदु, वजदा यजिदु, वलदा यलिदु, वज़रा यज़िरु, वसफ़ा यसिफु, वरिसा यरिथु। ये ज़राबा से नहीं, ये अच्छा ये दोनों से आता है, इसलिए ज़राबा लिखा है कि ये वरथा यरिसु और हसिबा यहसिबु पांचवें बाब से भी आता है, दोनों से आता है। यहाँ ज़राबा से लिख दिया है। जी, तो पहली बात क्लियर हो गई कि ज़राबा से है। दूसरी, दूसरी के मिसाल वावी के मुजारे में जो फाकल में है यानी वाव, वो हज़फ हो जाएगा। और कायदे का नाम ही याइदो ताइदो का कायदा है। याइदो ताइदो का कायदा कहलाता है। आगे इंशाल्लाह इसको पढ़ेंगे। इस कायदे के तहत, याइदो कायदे के तहत, मुजारे मालूम की तमाम सीगों में, और इस तरह फिर मुजारे से जितनी बनने वाली गिरदानें होगी
चाहे वो अमर हो, चाहे वो नहीं हो, चाहे इसके अलावा कोई और, उसमें ये अज़फ होगी। जी, तो ये वाव अज़फ रहेगी। देखिए वादा याइदु, वाव गायब, यहाँ है यहाँ नहीं है। वजदा यजिदु, यजिदु में वाव गायब। वलदा यलिदु, वाव गायब। वजरा यजिरु, वाव गायब। वसफा यसिफु, वाव गायब। वरिथा यरिथु, गायब। तो गोया कि पहला कायदा याइदो का कि मुजारे मालूम में वाव गायब। जी, इसलिए मैंने मालूम की कैद लगाई, मजहूल में हज़फ नहीं होगा, वहां मौजूद हो। जी, तो आज गिरदान पढ़ेंगे। जी, मेरे साथ गिरदान। जी, जी, मेरी मैं आवाज इशारा करूंगा। आवाज क्लियर है मेरी? मेरी आवाज तो क्लियर है। अब आप अपनी आवाज को देखिएगा, कोशिश कीजिएगा कि आवाज ऊंची हो। वादा, वादा करना, वादा किया उस एक ने, माजी मालूम की गिरदान है। जी मैं तर्जुमा करूंगा, आप गिरदान पढ़िएगा। वादा किया उस एक मर्द ने, वादा, वादा किया उन दो ने, वादा, वादा किया उन सब ने, वादू, वादा किया आप एक ने, वाअत्ता, वादा किया आप दो ने, वाअत्तुमा, वादा किया आप सब ने, वाअत्तुम, वादा किया मैंने, वाअत्तु, वादा किया हम सब ने, वाअदना, वादा किया उस एक औरत ने, वाअदत, वादा किया उन दो औरतों ने, वाअदाता, वादा किया उन सब औरतों ने, वाअदना, वादा किया आप एक औरत ने, वाअत्ती, वादा किया आप दो औरतों ने, वाअत्तुमा, वादा किया आप सब औरतों ने, वाअत्तुन्ना, वादा किया मैंने, वाअत्तु, वादा किया हम सब ने। वाअदना। जी, बिल्कुल कोई इस गिरदान में फर्क नहीं है। जैसे हमने नासारा, जाराबा, फतहा, सामिया से माजी की गिरदान पढ़ी है, बिल्कुल सेम इस तरह है। लेकिन एक तब्दीली इसमें नजर आ रही है अगर गौर से देखा जाए, जो इससे पहले हमने नहीं पढ़ी। वाता, यहाँ दाल भी है और ता पर तशदीद है। वाता, वातुमा, वातुम, वातु, वादना, और यहाँ नहीं है तशदीद। इस तरह वादत, यहाँ शद नहीं है। वादता, वादना, फिर उसके वादती, वादतुमा, वादतुन्ना, वादतु, इन चार सिंगों फिर तशदीद है और दाल को नहीं पढ़ रहे, हम ता पढ़ रही है। तो ये एक तब्दीली उम्मीद है कि आपने भी वो रियलाइज की होगी कि ये बड़ी अजीब तब्दीली है कि लफ्ज लिखा हुआ है लेकिन ता को शद देकर पढ़ रही है। तो बाकी तो माजी में कोई मुश्किल नहीं था, लेकिन ये एक कायदा है। कायदे का नाम भी है वाता का कायदा। कायदे का नाम भी यही है, वाता का कायदा। अच्छा, इस कायदे के अंदर क्या चीज है? कायदा बिल्कुल आसान है कि जब भी दाल और इसके साथ एक हरफ और मिला ले, तो दाल और तो ये साकिन हो और इनके बाद ता आ जाए। जैसे कि यहाँ लाइन पे आप देख रहे हैं, इनके बाद दाल साकिन है और उसके बाद ता आ गई। और इस तरह यहाँ पर भी इन चार सिगों में भी दाल साकिन और उसके बाद ता आ गई। तो कायदा ये है कि जब दाल और तो साकिन के बाद ता आ जाए, तो फिर उस सूरत में इस दाल को लिखा तो जाएगा, रिटर्न में आएगी, लेकिन असल के अंदर इस दाल को ता में तब्दील करके ता का ता में इदगाम कर दिया जाए। और बड़ी अजीब इत्तेफाक कि वैसे दाल को मानवी तौर पर चेंज कर दिया ता में, इसलिए यहाँ शद आया। गोया कि अब ये दो ता है, तो दूसरी ता कहाँ से आई है? दूसरी ता ये दाल को हमने चेंज करके लाया है, लेकिन फिर दाल लिखना नहीं चाहिए था। बस ये एक है अजीब कानून की कि दाल को रिटर्न में बाकी रखा, पढ़ेंगे नहीं, रिटर्न में आएगी लेकिन पढ़ने में नहीं आएगी। तो अब हम क्या पढ़ते हैं? वाता, आइन को ता के साथ, वाता, वातुमा, वातुम, वातु, वादना, वाती, वातुमा, वातुन्ना, वातु, वादना। तो कायदा है, वाता का कायदा है कि जब भी दाल और qa साकिन उसके बाद ता आ जाए, तो दाल और qa लिखी जाएगी, पढ़ी नहीं जाएगी, बल्कि उसकी जगह ता को तशदीद देकर डबल पढ़ लेंगे। बड़ा आसान सा कायदा है। वालाइम बसत का, बसत कुरान करीम में आता है, लेकिन qa के बारे में किसी ने कहा कि वहां वो जरूरी नहीं है
وہ آپشنل ہے، اس کو تھا بھی پڑھ سکتے ہیں، تا بھی پڑھ سکتے ہیں، اختیاری ہے، لہذا تھا میں تو اختیاری ہو گیا، لیکن دال کے بعد تا آ جائے کہ دال کو پھر تا سے چینج کرنا لازمی ہے، دال لکھا جائے گا پڑھا جائے گا تا ہی۔ میرے خیال میں یہ قاعدہ بھی اب آسان ہو گیا۔ جی اب آتے ہیں مضارع کی طرف۔ اچھا مضارع اس سے بھی آسان ہے، پر مضارع کا قاعدہ ہے، یہ قاعدہ ہے یعیدو، قاعدے کا نام ہے یعیدو۔ اچھا اس قاعدے میں کیا کریں گے؟ اس قاعدے کے تحت مضارع معلوم میں، مثال واوی کے مضارع معلوم میں وا کو حذف کر دیتے ہیں، الا یہ کہ 2-3 ابواب جہاں حذف نہیں کیا جاتا، ان میں سے مشہور باب ہے وجلا یوجلو، واجیلا یوجلو، الوجلو، اس میں واو کو حذف نہیں کیا جاتا۔ 2 اور بھی ہیں غیر معروف ہیں، لیکن معروف جو استعمال ہونے والا وہی ہے۔ اس کے علاوہ جہاں پر بھی واو آ جائے گی مثال واوی کے مضارع معلوم میں، اس واو کو حذف کر دیں گے چاہے جتنی بھی ابواب۔ تو یہ کلیئر ہو گیا کہ مضارع معلوم اجوف واوی کے مضارع معلوم میں واو کو حذف کر دیں گے، مضارع معلوم، لہذا مجہول کی بات ختم ہو گئی، مجہول میں واو رہے گی۔ جی گردان پڑھیں گے۔ وعدہ کرتا ہے وہ 1 مرد، یعیدو، وعدہ کرتے ہیں وہ 2 مرد، یعیدانی، وعدہ کرتے ہیں وہ سب مرد، یعیدونا، وعدہ کرتے ہو آپ 1 مرد، تائیدو، وعدہ کرتے ہو آپ 2 مرد، تائیدانی، وعدہ کرتے ہو آپ سب مرد، وعدہ تائیدونا، کرتا ہوں میں 1 مرد، آئیدو، وعدہ کرتا ہوں وعدے کرتے ہیں ہم سب مرد۔ نائیدو، دیکھیں اصل میں تھا یاو عیدو، بس کیا کیا ہم نے؟ صرف اور صرف واو کو حذف کیا، تو یاو عیدو سے بن گیا یا عیدو۔ اب سب میں ہم نے یا عیدو، یا عیدانی، یا عیدون، تعیدو، تعیدانی، تعیدون، اعیدو، نعیدو۔ غور سے پڑھیے گا، اسی مضارع پر آگے کچھ تبدیلیاں اور بھی ہوں گی۔ واجیلا یہ سمع یسمو کے باب سے ہوگا، باب بدل جائے گا سمع کے باب سے۔ جی اب مؤنث کی گردان پڑھیے گا۔ وعدہ کرتی ہے وہ 1 عورت، تائیدو، وعدہ کرتی ہیں وہ 2 عورتیں، تائیدانی، وعدہ کرتی ہیں وہ سب عورتیں، یعیدنا، وعدہ کرتی ہیں آپ 1 عورت، تائیدینا، وعدہ کرتی ہیں آپ 2 عورتیں، تائیدانی، وعدہ کرتی ہیں آپ سب عورتیں، تائیدنا، وعدہ کرتی ہوں میں 1 عورت، آئیدو، وعدہ کرتی ہیں ہم سب عورتیں۔ نائیدو، جی گردان بالکل آسان ہے، صرف واو کو حذف کیا، یعیدو، یعیدانی، یعیدون، تعیدو، تعیدانی، تعیدون، اعیدو، نعیدو، تعیدو، تعیدانی، یعیدن، یعیدن، تعیدین، تعیدانی، تعیدن، اعیدو، نعیدو۔ اچھا اس کے بعد آگے گردان آسان ہو گئی۔ امر، امر کی گردان پڑھ لیں ہم۔ جی پڑھ لیجئے، لیکن ٹائم ہو گیا ہے، 1 کے جی اوپر ہو گیا۔ بس ایسے ہی ہے، ٹائم ہو چکا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم یہاں پر روک لیتے ہیں۔ وعدہ یعیدو، اس کے بعد ہمارے پاس اور بہت سی گردانیں ہیں جس کو ہم یہاں سے کر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ واجدہ یاجدو کی گردان ہے، ماضی اور مضارع کو آپ نے دیکھ لینا ہے اس کے۔ واجدہ یاجدو، پانا، واجدہ، واجدہ، وجدو، بالکل اسی طریقے سے جیسے وعدہ۔ یہ گردان اسی لیے لائیے تاکہ وعدہ کا قاعدہ ہمارا دوبارہ جو ہے یہاں تکرار کے ساتھ آ جائے۔ وجدتا، وجدتما، وجدتم، وجدتو، وجدنا، وجدت، وجدتا، وجدنا، وجدتی، وجدتما، وجدتن، وجدتو، وجدنا۔ اور مضارع یجدو، یجدانی، یجدونا، تجدو، تجدانی، تجدونا، اجدو، نجدو، تجدو، تجدانی، یجدنا، تجدینا، تجدانی، تجدنا، اجدو، نجدو۔ اور ہم لوگ 2 فعل سے آپ نے گردانے ماضی اور مضارع کی پڑھی ہیں، ایک وعدہ یعیدو سے ماضی مضارع، دوسرا واجدہ یاجدو سے ماضی مضارع۔ آپ نے سنانی جو ہے وہ وعدہ یعیدو سے ہے، لیکن ابھی آپ ریوائز آپس میں دونوں کیجئے گا اور ترجمے کے ساتھ کیجئے گا۔